आज बताने लगा हूं। ये दौलत पाने के लिए करिश्माती अमल होंगे। कहा जाता है एक दिन में आपके हालात बदल जाएंगे अल्लाह के फजल से। विद इन वन डे, ज्यादा वक्त नहीं। जो जल्द से जल्द कोई करिश्मा देखना चाह रहे हो, ऐसा करिश्मा जिसके बाद उनकी हालत बदल जाए, उनके हालात बदल जाए, तो आज की वीडियो मुकम्मल देखनी है। क्योंकि ये अमलियात की वीडियोस होती हैं, आम अमलियात की वीडियोस जो होती हैं, ज़ाहिर बात है एक भी चीज़ रह जाए फिर वो फ़ायदा नहीं मिलता। तो मुकम्मल वीडियो देखें, फ़ायदा मिलेगा। जैसे ये आपको पहला नक्श नज़र आ रहा है, यहाँ पे 1 लाख लाजमन लिखा जाता है। अपने मुल्क की करेंसी के मुताबिक यहाँ पे लिखना है आपने, जो आपके मुल्क की करेंसी हो। कहा जाता है कि अगर इंसान इस नक्श को नकल करे और किसी अपने पैसे जगह पे जहाँ दराज वगैरह हो या कोई ऐसी चीज़ हो जहाँ पे पैसे रखते हो, वहाँ पे रख दिया जाए, तो रोज़ाना आपको 1 लाख तक मिलना शुरू हो जाते हैं। शुरू में आहिस्ता आहिस्ता पैसे आएंगे, ये नहीं कि एकदम से 1 लाख मिलना शुरू होगा, लेकिन पैसे पहले दिन से मिलना शुरू हो जाएंगे, बरकत पड़ना शुरू हो जाएगी। आप वहाँ से जो पैसे निकालेंगे, अगर फ़र्ज़ करें आप पहले 1,000 निकालते थे, खर्च करते थे, तो उसी वक्त लग जाता था। अब उस 1,000 में ऐसी बरकत पड़ेगी कि आप पूरा दिन भी गुजार देंगे, लेकिन उसमें से पैसे बच जाएंगे, खर्च नहीं होंगे। ये इस अमल की असल जो ताकत होती है, यानी पैसों में बरकत असल में पड़ गई होती है। इंसान को समझ नहीं आ रही होती कैसा कैसे हुआ है। वही पैसे होती हैं, लेकिन जब बरकत पड़ती है तो 1,000 रुपया ही 10,000 50,000 के बराबर चला जाता है। और इंसान खुद अपनी आंखों पे यकीन नहीं कर पाता और हालात बदलने शुरू हो जाते हैं। क्योंकि इंसान के अगर पैसे कम लगेंगे तो सेविंग ज़्यादा होती जाती है। 3 दफ़ा ज़रूर आजमाना है, मैंने भी ज़रूर करके देखें, फ़ायदा मिलेगा। अगर किसी इंसान की ख्वाहिश हो कि वो उन लोगों में शुमार हो जाए जो अमीर तरीन लोग होते हैं, याद रखिएगा पैदाइशी तौर पे अमीर लोग कम ही होते हैं। ज़्यादातर जब इंसान की तकदीर बदल जाती है, तकदीर वही होती है, हालात अल्लाह बदल देता है। हाँ, दुआओं से तकदीरें बदलती हैं। जब हालात बदल जाते हैं तो इंसान गुर्बत से निकल के अमीरी की तरफ आ जाता है। ये जो नक्श नज़र आ रहा है, ये दूनी वाला, यानी धुएं से इसको दूनी दी जाती है। और अगर इंसान इसे रोज़ाना दूनी दे के अपने पैसों में रखता जाए, तो कहा जाता है गैब से दौलत आती है, गैब से रिज़्क आना शुरू हो जाता है। इसका मुकम्मल तरीका भी मैं बताऊंगा। नौचंदी जुमेरात को लिख कर, यानी तब नया चांद चढ़ता तो जो जुमेरात आएगी, जो थर्सडे आएगा, लुबान की धुनी देकर, इतर लगाकर, इतर ऐसा परफ्यूम जिसमें अल्कोहल का इस्तेमाल ना किया गया हो, बाजू पर बांधे न किए। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूं, बाजू पे बांधना या पैसों में रखना, दोनों सूरतों में किया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा बेहतर जो होता है इसे, क्योंकि इसमें तमाम जो ख़ास चीज़ें हैं जिनकी ममानत है कि इसे वॉशरूम में लेकर नहीं जाया जा सकता। तो ऐसी सूरत में जो हम मामलीन हैं वो इसके बारे में ये कहते हैं कि इसे पैसों में रख देना ज़्यादा बेहतर होता है। जहाँ पे जमा पूंजी आती है, जहाँ पे तिजोरी वगैरह जैसे हो गई, कोई अलमारी हो गई, जहाँ पे आप घर में पैसे सेव करते हैं, सेविंग जो रखते हैं। क्योंकि हर जगह पे बाज़ों का एहतियात करना मुश्किल हो जाता है, और अगर इसकी एहतियात ना की जाए तो अमल उल्टा पड़ जाता है, यानी बरकत की बजाय बेबरकती भी आना शुरू हो सकती है। ये तमाम चीज़ें इसलिए बता रहा होता हूँ कि बाद लोग जो है वो ये ना समझे कि शायद अमल को गलत तरीके से बता दिया गया, तो बाद में फ़ायदा ना मिले तो इंसान कहे कि शायद अमल गलत था। अमल गलत नहीं होता, इंसान से गलती हो रही होती है। तो हर अमल की अपनी ज़रूरियात, अपनी एहतियातात, जो एहतियातें होती हैं वो भी अपनी उसकी होती हैं। अगर एहतियातें आप नहीं पूरी करते, उसकी एहतियात ही नहीं करते जिनसे मना किया गया, तो फिर भी अमल में वो चीज़ नहीं रहती, इसको दूनी देनी होती है। नया चांद निकले तो जुमेरात है, इससे दूनी देना शुरू कर दें, उसके बाद लगातार भी इसे दूनी दी जा सकती है। जैसे जैसे इसे दूनी दे के पैसों में रखते जाएंगे, और अगर बाजू पे बांधना एहतियात कर सकते तो प्रीव्यू उतार के दूनी देते जाएंगे, तो पैसों की बरसात होती जाएगी।
آپ خود اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں کر پائیں گے اتنا پیسہ آئے گا۔ اس کی چال نہیں ہے، اس کا پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، ہاتھ سے بھی نقل کیا جا سکتا ہے، دونوں صورتوں میں کر سکتی ہیں۔ لیکن بعض وظائف ہوتے ہیں وہ پڑھنے پڑتے ہیں، اس میں پڑھنا بھی نہیں پڑے گا۔ موکلاتی نقشیات دونوں جب دی جاتی ہے اور عطر لگایا جاتا ہے اسے، تو یہ اپنا کام جو ہے وہ اسی وقت شروع کر دیتا ہے، اس کا اثر اسی وقت نظر آنا شروع ہو جاتا ہے اللہ کے کرم، اللہ کے فضل سے۔ یہ بڑا خاص میں ایک وظیفہ بتا رہا ہوں، اسے دم والا وظیفہ بھی کہا جاتا ہے، دولت کا رزق کا دم والا وظیفہ۔ اس کو سمجھنے سے پہلے ایک میں ریکویسٹ کروں گا، ویڈیو کاٹیے دینا، آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بھی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں، کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں، تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں، جواب دینے کی وقت نہ مل سکے تو ہم معذرت کر لیتے ہیں۔ اور دعا کے لیے نام کمنٹس میں لازمی چھوڑا کریں، اور دیکھیں گے آپ کمنٹس میں پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے دعا کر دیا کریں کہ اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب کی نیک جات پوری کرتے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے، ہم سب کو کہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، تو یہ ایک سلسلہ بنتا ہے، ایک لڑی بنتی ہے، اور ہم نے دیکھا کہ اس سے کئی لوگوں کے بغیر عملیات اور وظائف کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں، تو یہ کام آپ ضرور کیا کریں۔ اور ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں آپ کا نام جو ہے وہ شامل کر دیا جاتا ہے۔ یہ جی یہاں سے شروع کرنا ہے، صبح بعد نماز فجر 3 بار اور شام بعد نماز مغرب 3 بار، یعنی 3 ٹائمز صبح اور 3 ٹائمز شام پڑے گا تو انشاءاللہ اس کے رزق میں کشائش ہو بھی، وہ تو آئی ہے، یعنی یہ پڑھ کے نہ اپنے اوپر اپنے پھونک مار لینی ہوتی ہے، صرف اور صرف 3 ٹائمز۔ اس سے آسان میرے مطابق کوئی عمل نہیں ہو سکتا۔ یعنی اگر کوئی دولت پانا چاہ رہا ہے، راتوں رات امیر ہونا چاہ رہا ہے، اپنے اوپر لگی ہوئی بندش دولت کی ہٹانا چاہ رہا ہے، اور وہ چاہ رہا ہے کہ کوئی ایسا آسان عمل ہو کہ جسے میں آسانی سے کروں اور مجھے اسی وقت فائدہ ملنا شروع ہو جائے، تو وظائف بھی کرنا چاہ رہا ہے، تعویذ نہیں کرنا چاہ رہا، نقش نہیں کرنا چاہ رہا، تو میرے مطابق اس کو جو کر لیتا ہے اس سے ضرور فائدہ ملتا ہے۔ ایک بھائی نے ہمیں لاہور سے رابطہ کیا، اس کے بڑے میسج آ رہے تھے، جو کہ بے روزگاری کی وجہ سے بے حد پریشان تھا، کوالیفیکیشن بھی اچھی تھی لیکن نوکری مل پاتی تو تھوڑے دن نوکری چلتی، بعد میں اسے نکال دیا جاتا۔ بے روزگاری میں حالات بڑے برے تھے، اسے یہ عمل بتایا گیا، اللہ کے فضل سے وہی انسان آج اچھی پوسٹ پہ ہے۔